औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ngayon may wish malik kita teni pin Baltistan Women TV hespa program chi ngata si be phaluk beniot ngata im shakhsiyat jo khahar bilqis sahiba ngata khutba zainabi hawali kha program chi be ngata phaluk beni jo ya yeri qimati waqt kunina waqt phiu se shakhs ngayeri anjan shezde zerjo हज़रत ज़ैनब कुबरा सलामुल्लाह अलैहा दे हस्तीन के दिखांगता हज़रत ज़ैनबी कुबरा सलामुल्लाह अलैहा फ़ियापो इमाम हुसैनी इंतहाई रिंचन श्रीमो हज़रत ज़ैनब कुबरा ज़ैनब कुबरा फ़ियाप पे खुद हज़रत ज़ैनब गामल अल्हम्दुलिल्लाह मुज़िनियत जो ज़ैनब शीन पजरबो ज़ैनब कुबरा फ़ियाप पे लक़ब कुनीना लक़ब चिकपो उम्मुल मसाइब दोंबा योत से हज़रत ज़ैनब का थोंस लेकिन हज़रत ज़ैनब ला दोंबा मामूद थोन की वजह से खा कुरिफ़ पल उम्मुल मसाइब लक़ब तो शरीकतुल हुसैन इमाम हुसैन ने यम्बो तमाम यानी इमामत लस्खुइनो खुसूसन वाक़या करबला इनो हज़रत ज़ैनब फ़ियाप पे किरदार पो यानी गला निमा पोचे सल्पोयत के हज़रत ज़ैनब फ़ियाप पे चामचे किरदार चामचे हज़रत ज़ैनब फ़ियाप पे अजीम कुर्बानी यजरे हज़रत ज़ैनब फ़ियाप पे लक़ब चिना लक़ब चिपो नाइबतु ज़हरा सानिये ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा फ़ियाप पे हज़रत ज़ैनब हज़रत ज़हरा फ़ियाप पे सानी हज़रत ज़ैनब लेकिन सानिये ज़ैनब तारीख़ नुगदाना थोमो में जो बख्शिश ख्वाहर जो यहाँ से दोनों ज़ोम से नताला नते अशनो नस्तेनित भी यहाँ से दो कसल भी हो कि हज़रत ज़ैनब फ़ियाप पे औलाद चिताम चेत पजो हज़रत ज़ैनब कुबरा फ़ियाप पे मुख्तलिफ रिवायती जो 5 औलाद युत्पा हज़रत ज़ैनब फ़ियाप पे हज़रत ओन हज़रत मोहम्मद हज़रत अब्बास और हज़रत यानी उम्मे कुलसुम जरन मोचो चुचिक हज़रत ज़ैनब फ़ियाप पे लेकिन वाक़या करबला इनो हज़रत ज़ैनब ने यम्बो हज़रत ज़ैनब फ़ियाप पे यानी मी ओतनिस का ओन मोहम्मद करबला का शहीद सोफी गुआना हज़रत ज़ैनब फ़ियाप दिन आरे खातून चिकिन सुख के जब शहदा कुनी लाश कुन ओ मना क्यों मना हज़रत गामा सी ओन मोहम्मदी सर मुबारक कुन थोन मना गामा से हज़रत ज़ैनब फ़ियाप लो शो जवना ज़ैनब कुबरा फ़ियाप का सल मुस खुदा इलामी नो कुर्बान बिस्पेट पे पिस सदक़ों हा गया या दोबारा गया से दोला अफसोस में बेन गई में थोना स्कोर फिनी औलाद कुन जरजरे सलाम दुख पसोशिक ज़ैनब कुबरा फ़ियाप का कि कुरी फ़ियाप ने यम्बो कुरी कुर्बानियों ने यम्बो कुरी औलाद कुन सा कुरी मेमो हुसैन खा इस्लामी फरी कुर्बान बिस हज़रत ज़ैनब फ़ियाप वाक़ई करबला युग लजो यजीद दरबानी नो ची खुतबा में सियान दबे चिक जरजो हज़रत ज़ैनब कुबरा फ़ियाप सलाम दुख पसोशिक जब असीर बेसे खैर बना याना ngala ngoziniet masaib kuni ne ngala ngala ko jo marsionu yana ngala di waqiat kun kot ki हज़रत ज़ैनब कुबरा सलामुल्लाह अलैहा फ़ियाप यजीद दरबारी नु हन मना ज़ैनब कुबरा फ़ियाप मुख्तलिफ रिवायत जो के असीर कुन करबला फना कोफा न शाम जब कोफ़ी नयमर थन मना हज़रत ज़ैनब फ़ियाप ला हज़रत ज़ैनब फ़ियाप शिन सरखासोस चा ज़रबना वक़्त चीनो हज़रत ज़ैनब फ़ियाप कोफ़ी शहज़ादीन पा हज़रत ज़ैनब फ़ियाप से कोफ़ी यत पी ख़वातीन कुल्ला तफसीर कुरानी यानी दरस्ता पा तफसीर कुरान बित कुरान ये तफसीर कुन का सलूत पा जब कोफ़ी बाज़ारिंग थन मना दुश्मन कुनिसी कोफ़ी बाज़ारिनो अहले बैत कुल चासी अखलजो चासी या सवाल बस कि अहले बैत कुन दिखे चाल चाफिन ज़रबना कोफ़ी शहर कुन आरास्ता बिनित पिन सजाई बेनित पिन ताकि अहले बैत कुन दिनो असीर बसे क्यों मला सर मुबारक कुन नेज़ों हियत पा और हज़रत ज़ैनब कुबरा फ़ियाप असीर बसे कोफ़ी बाज़ार थन मना खुरी ख्वाह शख फैद पे पी मलसा इन पा खुरी बाबा नदर से खुदा शख पे दे मलसो भी कतन मना छरखा मामोसों हज़रत ज़ैनब फ़ियाप और सवाल बस हज़रत ज़ैनब फ़ियाप सी यजीद दरबारी नो शख पे वहला हज़रत ज़ैनब फ़ियाप सी इमाम सज्जाद कसल सज्जाद यांग से कसल यूं के यजीद दरबारी नो मकदम प मामुयत हुजूम प मामुयत दिखंगाला ज़ैनब ला गोयका कलबला दखुनचिक मिंजर दे वक़्त पिनु जब हज़रत ज़ैनब फ़ियाप दी सवाल पो बस इमाम सज्जाद फ़ियाप सी हज़रत ज़ैनब सवाल पो यजीद ला पेश बयाना यजीद मलऊन सी जिस के ज़ैनब लज़र गोपा कोफ़ी शहज़ादी पा दूसरा ऐसे असीर बसी क्यों फिर ज़ैनब ये हाल इन शोज़र
دبخلا حضرت زینب لسرکا ماموسون حضرت زینب فیق پوسی با دعا بیالا فیق لقون لنست پا دبقت بینو اچانک سر مبارک حسین ندرسه زینب میکچیک سون زینب کبرای فیق پو میمو حسین فیق پی یعنی ابر بهانه چوخ چینگاتان تون منا زینب کبرای فیق پوسی کسل میس اینا لنگی میمو یالا دیرین اکبری جوانی توسا یالا دیرین عباسی توسا امام فیق پوسی کسل میس زینب زود نه امام محرم مسون فی زینب دربار یزیدینو یان گورزن په شخفنا دیرین علا عباس سبجت دیرین علا عباس نا اکبری جوانی علا بجت زر کسل میس نتیسترون ارگو قربان دو پس وشک المصائب ثانیه زهرا زینب کبرای فیق پی صبر نتیغلو کنی که لحاظا جب یزیدی درباری نو حضرت زینب فیق پو تون منا کرسی نشین 400 کرسی نشین دونو اسیر کن سانسیاس امام سجاد فیق پو یعنی سنگانوی فتوانا درسه امام سجاد فیق پو چین سید پا امام فیق لقون لرسید پا امام فیق پی پای مبارک ندرسه جیمون لرسید تاسید پا امام زگوسید پا لیکن امام وقتین پا امام سجاد نا حضرت زینب کبرا ندرسه اسیران حرم گاما یود پجو ده وقت بینو یزید ملعون تخت کا دکسنا یزید سی فخر کا یعنی کوسی تکبرانه اندازی کا جس زینب غیاسی یری میمو باغین میت پیت پی میمو ندرسه چنار حالت چی بس ده وقت بینو یعنی شسپانه رینچنه ارگالمو زینب کبرا سلام علیها فیاپو هم کلام سون فمت پا ده وقت بینو ده ملعون سی امام سجاد لا تانتانس امام سجاد فیق پولا خوشی ناسزا کن خالا یعنی خوشی کلمات کن زس ده وقت پیرو امام سجاد فیق پوسی کسل بیوس نالا اجازت مهناره ناسی دکھا خطبہ کسل بیوت جب امام سجاد فیق پولا سک زربنا یزید سی زرت کی اجازت من ممت اسیر کن لا یعنی حکم مت پنیا بیماریت پنیا اسیر زرنا اجازت ممنس ده وقت پیرو حضرت زینب اسنی پولا دوست کسل بیوس گار سا امام وقت کا پابندی حق ناره ده وقت پینو امامت نا ولایت دفاع بیالا حضرت زینب کبرای فیق پو لانس نا جب حضرت زینب کبرای فیق پو سی یزید دربار نو خطبہ منس بسم الله الرحمن الرحیم نحمده و نصلی علی محمد و آلہ جب حضرت زینب فیق پو سی یعنی انتہائی فصاحت نا بلاغت دینو خطبہ من مریخ فنا موزن یود خان کو نزس کی شاید مولا امیر المؤمنین تقامت خان کن مکمت خان کو نسی جب زینب اسکت پکوانا علی زندہ سو پی نظر سمجھو اور اتنا امام ارگل موفیق پوسی فصاحتنا بلاغا دینو خطبہ من مریخ فچک ناری ده وقت پینو دربار یزیدینو انقلاب و مریخ یزید ملعون سی یعنی حضرت زینب کبرای فیق پولا یعنی تانتانس تامن حضرت زینب فیق پولا زرت کی یریم یمو باغین پا زرزره ریالمو زینب فیق پوسی کسل بیوت لی ملعون شهادت نگی وراستین nga ما رأيت إلا جميلة nga la خوبصورتی مت پرگشمت پچان تومت میمو چوبگیدی لاش پو زینب کبرای فیق پولا تو لیکن جب لاش کن دونو تومنا حسین چو ہستی بھی لاش پو چنار حالت چی ہے سر مبارک کن مت پا زخمی بدن پہ بوسا بے ملسا چک مت پا لیکن سلام دک پسوشک حضرت زینب فیالا پتی سے بارگاہ خداوندینو دعا بس پروردگارا غید قربانی یہ بارگاہینو قبول بس لے یزید مصلحت خداوندی دین اسلام سترو مافری nga زینب سی یعنی چادر قربانی من فیل میمو حسینی سی سر قربانی من فیل زرزره اور حضرت زینبی خطبون کوانا ده وقت پینو یعنی یزیدی تختنا یعنی تاج کنی خچیجو لوگ پیت پیت پی خطرہ گوا چکنا یزید ملعونی سی زرلو یہ بحلا آزان زرزره بان زرزره حکم بس ده بخلا بان زربا چکنا جب اللہ اکبر اشہدو ان لا الہ الا اللہ آزان دس اشہدو ان محمد رسول اللہ زربا ریافت چکنا کسل بیوست ده بخلا امام سجاد سے شخصیت پا امام سے کسل بیوست این علی یزید کیان زر محمد رسول اللہ نی اپوچو اینا کرین یعنی دین محمد پیروکاری نمین کہ یزید کیان سی یود سے ظلم بسنارے دنیا کھنا کھری تخت نہ تاج نہ سلطنت کن یہ دینارے بے سے ختم بھی
और ख्याता ngई kha zulum besena dunya kana husainiyat khidang si chamchuk bet pe husainiyat khita si chamchuk की कोशिश बस लेकिन खिते यानी साजिश कुन खिते अजायम कुन चिसो जहनारे नाबूद सो और आज दियातस ना करोड़ों स्निंगिनु हुसैन देनारे बेसे जिंदयत हुसैन का बेस पिदे जुल्म कुन हुसैन बेगुना छक्पो चिसो जहना खिरी तख्त नताज कुन का चिसो जहनारे में हिसाब और खिरी दे तख्त नताज ने सल्तनत गामा निस्तो नाबूद